पार्लिमानी लीडर रशीद गुडेल ने कहा है कि वजीर दाखिला हट धर्मी छोड़ दें, अल्ताफ हुसैन का कौमी शनाख्ती कार्ड जारी करें। आज कराची में नादरा ऑफिस के बाहर एहतजाज करेंगे। पाकिस्तान का कानून, नादरा की वेबसाइट, नादरा का कानून इस बात की इजाजत देता है कि बुजुर्ग अफराद या बीमार अफराद के लिए उनके घर पे फैसिलिटेट किया जाता है। पाकिस्तान के अंदर मोबाइल वैन चलती है, इसमें कोई दो राय नहीं है, आती है। और बैरून मुल्क पे भी जो वेबसाइट पे लिखा हुआ है कि घर पे फैसिलिटेट किया जाएगा, ऑफिस में फैसिलिटेट किया जाएगा। तो अगर उन्होंने किया तो उन्होंने कोई एहसान नहीं किया, जो उनकी कार्रवाई है उसका हिस्सा था वो। इसके बाद रियाज पीर साहब ने कहा था कि हम इश्यू कराते कि इस मामले को निपटाया जाएगा। पीएम साहब ने कराची में कहा था हम इस मामले को निपटाएंगे। और आज असेंबली में हमने जब रेज किया तो आप इस शेर अली जिनका किरदार आप सारी दुनिया जानती है, सारा पाकिस्तान जानता है, फैसलाबाद के लोग अच्छी तरह जानते हैं कि वो किस टाइप के इंसान है। वो उन्होंने उल्टी सीधी बातें फिर की है इस ऐवान के अंदर कि ये तरीकाकार है, वो तरीकाकार है। जब तरीकाकार जो भी था, ये आपके सामने मैं आपको फॉर्म दिखाता हूँ, ये फॉर्म और ट्रैकिंग नंबर दिखाता हूँ कि देख लें और नादरा से पूछें कि आपने ये टोकन दिया था नहीं दिया था। हमने इस पर एहतजाज किया है और हम एहतजाज का सिलसिला जारी रखेंगे। कौमी मूवमेंट के रुकन कौमी असेंबली रशीद गुडेल का कहना है कि कौमी शनाख्ती कार्ड का हुसूल हर पाकिस्तानी का हक है। पार्लियामेंट हाउस के बाहर सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत नविश्ता दीवार पढ़ ले। एक हुकूमत नविश्ता दीवार पढ़ ले, दूसरी पार्टियां रोड पे हैं और अगर सारी पार्टियां रोड पे आ गई है, ये फिरौन बन गए, ये अपनी अना के खोल से बाहर नहीं आते। और वजीर दाखिला वो हकदर्मी पे कायम है। वजीर दाखिला उनको शायद ये इल्म नहीं है कि हुकूमतें आती रहती है, हुकूमतें जाती रहती है। वो अमल करके जाओ कि जब सीट में ना हो तो आपको कोई इज्जत से सलाम कर। आपको लिए चलेंगे इस्लामाबाद, जहाँ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा इस वक्त कौमी असेंबली के इजलास का बाइकआउट करने के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। जो वेबसाइट पे लिखा हुआ है कि घर पे फैसिलिटेट किया जाएगा, ऑफिस में फैसिलिटेट किया जाएगा। तो अगर उन्होंने किया तो उन्होंने कोई एहसान नहीं किया, जो उनकी कार्रवाई है उसका हिस्सा था वो। इसके बाद रियाज पीर साहब ने कहा था कि हम इश्यू कराते कि इस मामले को निपटाया जाएगा। पीएम साहब ने कराची में कहा था हम इस मामले को निपटाएंगे। और आज असेंबली में हमने जब रेज किया तो आप इस शेर अली जिनका किरदार आप सारी दुनिया जानती है, सारा पाकिस्तान जानता है, फैसलाबाद के लोग अच्छी तरह जानते हैं कि वो किस टाइप के इंसान है। वो उन्होंने उल्टी सीधी बातें फिर की है इस ऐवान के अंदर कि ये तरीकाकार है, वो तरीकाकार है। जब तरीकाकार जो भी था, ये आपके सामने मैं आपको फॉर्म दिखाता हूँ, ये फॉर्म और ट्रैकिंग नंबर दिखाता हूँ कि देख लें और नादरा से पूछें कि आपने ये टोकन दिया था नहीं दिया था। हमने इस पर एहतजाज किया है और हम एहतजाज का सिलसिला जारी रखेंगे। आज नादरा ऑफिस कराची में बहुत बड़ा एहतजाज हो रहा है और हुकूमत ने अगर ये बात न मानी और कार्ड इशू नहीं किया, जो बुनियादी और आईनी हक है किसी पाकिस्तानी का, जो पाकिस्तान में रहता हो या पाकिस्तान से बाहर रहता हो, ये आईनी और कानूनी हक है एक पाकिस्तानी का। उस हक से कोई इनकार नहीं कर सकता, उस हक को कोई रोक नहीं सकता। हमारे पास आईनी और कानूनी रास्ते खुले हुए हैं। एक हुकूमत नविश्ता दीवार पढ़ ले, दूसरी पार्टियां रोड पे हैं और अगर सारी पार्टियां रोड पे आ गई है, ये फिरौन बन गए। हमारे कायद ने सिखाया हमको ताकत को हथियाई खुदाबंदी समझो, इसको पाके फिरौन ना बन जाओ। यानी कि जितना फलदार दरख्त होता है वो नीचे झुक के मिलता है, लेकिन ये अपनी अना के खोल से बाहर नहीं आते। और वजीर दाखिला वो हकदर्मी पे कायम है। वजीर दाखिला उनको शायद ये इल्म नहीं है कि हुकूमतें आती रहती है, हुकूमतें जाती रहती हैं। वो अमल करके जाओ कि जब सीट में ना हो तो आपको कोई इज्जत से सलाम करे, इज्जत से बात करे। शनाख्ती कार्ड को इशू करना इनका बुनियादी हक है, हमारा बुनियादी हक है, हमें वो मिले। कायद के करोड़ों चाहने वाले मुल्क में और बैरून मुल्क में हैं। आप उनको गुस्से को आवाज ना दें, एहतजाज को आवाज ना दें। आज कराची में नादरा ऑफिस के बाहर मीरा शाह रोड पे बहुत बड़ा एहतजाज है, हम भी एहतजाज करेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। की जानिब से कौमी असेंबली के इजलास का बाइकआउट किया गया और उसके बाद मीडिया से गुफ्तगू की जा रही थी। उनका ये कहना था कि वजीर दाखिला हट धर्मी पर कायम है। वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हिदायत के बावजूद अभी तक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद को पासपोर्ट और ID कार्ड इशू नहीं किया गया है। उस डेटा का तहफ़्फ़ुज़ देते, उस पर लोगों को कार्ड बना के देते। 4 अप्रैल को जमा कराया गया और उन्होंने परसों ये बात कही है। एक महीने बाद आम पाकिस्तानी कार्ड भी 7 दिन में बन जाता है मोहतरमा। तो इनके गलती है तो दोबारा फैसिलिटेट करें और वहां जाके 1 घंटे में कार्ड दें। जी बिल्कुल करेंगे।
متحدہ قومی موومنٹ کے رہنماؤں کی جانب سے قومی اسمبلی کے اجلاس کا بائیکاٹ کیا گیا ہے اور اس کے بعد میڈیا سے گفتگو کے دوران یہ کہا گیا ہے کہ نادرا آفس کے باہر آج دھرنا دیا جائے گا۔ ان رہنماؤں کا یہ کہنا تھا کہ الطاف حسین کو پاسپورٹ اور شناختی کارڈ جاری نہ کرنے پر ایم کیو ایم نے قومی اسمبلی سے واک آؤٹ کیا ہے اور سڑکوں پر احتجاج کرنے کے لیے ان کو مجبور کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کریں، الطاف حسین کو شناختی کارڈ جاری نہ کرنے پر ایم کیو ایم نے قومی اسمبلی سے واک آؤٹ کر دیا ہے۔ اہم خبر سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، قومی اسمبلی سے الطاف حسین کو شناختی کارڈ جاری نہ کرنے پر ایم کیو ایم نے قومی اسمبلی سے واک آؤٹ کر دیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اب تک نیوز کے نمائندے اظہر جتوئی سے۔ اظہر، تفصیلات کیا ہے؟ ایم کیو ایم کے ارکان اسمبلی آصف حسنین اور رشید گوڈیل نے نقطہ اعتراض پر قومی اسمبلی میں بتایا کہ قید طریق الطاف حسین کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا ڈیٹا ڈیلیٹ ہو گیا، حالانکہ یہ ڈیٹا 10 سال تک محفوظ رہ سکتا ہے۔ حکومت فرونت پر اتر آئی ہے، اس لیے ہمارا احتجاج کے سوا کوئی بھی چارہ کار باقی نہیں بچا اور اگر حکومت نے فرونت نہ چھوڑی تو ہم ایسا احتجاج کریں گے جس سے ہمارے معاملات حل ہوں یا پھر یہ جمہوریت بھی نہیں رہے گی اور حکومت کا یہ رویہ ہم قابل برداشت نہیں کریں گے۔ جی بہت شکریہ اظہر، تفصیلات کے لیے۔ اور یہاں پر آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس وقت قومی اسمبلی سے ایم کیو ایم کے اراکین نے واک آؤٹ کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ الطاف حسین کو شناختی کارڈ ایشو نہیں کیا جا رہا، جس کی وجہ سے ایم کیو ایم کے اراکین نے اس وقت قومی اسمبلی سے واک آؤٹ کر دیا ہے۔ اور ایک مرتبہ پھر آپ کو اس اہم خبر سے آگاہ کریں کہ ایم کیو ایم کے اراکین نے قومی اسمبلی سے اس بات پر واک آؤٹ کر دیا ہے کہ الطاف حسین کو شناختی کارڈ کا اجرا نہیں کیا جا رہا۔ اس بات پر ایم کیو ایم کے اراکین نے آج واک آؤٹ کر دیا ہے قومی اسمبلی سے۔ اس وقت ایم کیو ایم کے اراکین اس وقت پارلیمنٹ کے باہر موجود ہیں۔ اس وقت راشد گوڈیل جو ہیں میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کر رہے ہیں۔ اس کا فارم بھرا گیا تھا، ان کو ٹریکنگ نمبر دیا گیا تھا، اس کا مطلب جو تقاضے تھے وہ پورے کیے گئے تھے اور اس کے بعد ہی ٹریکنگ نمبر ملتا ہے۔ اس کے بعد منسٹر صاحب نے یہاں پہ بلی الدین صاحب نے کہا تھا ڈیٹا مس ہو گیا ہے، ڈیٹا مس ہو گیا، چیئر ہیڈ پاکستان کا قانون، نادرا کی ویب سائٹ، نادرا کا قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ بزرگ افراد یا بیمار افراد کے لیے ان کے گھر پہ فیسلیٹ کیا جاتا ہے۔ پاکستان کے اندر موبائل وین چلتی ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، آتی ہیں اور بیرون ملک میں بھی جو ویب سائٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ گھر پہ فیسلیٹ کیا جائے گا، آفس میں فیسلیٹ کیا جائے گا، تو اگر انہوں نے کیا تو انہوں نے کوئی احسان نہیں کیا، جو ان کی کارروائی ہے اس کا حصہ تھا وہ۔ اس کے بعد ریاض پی ایم صاحب نے کہا تھا کہ ہم ایشو کراتے کہ اس معاملے کو نمٹایا جائے گا۔ پی ایم صاحب نے کراچی میں کہا تھا ہم اس معاملے کو نمٹائیں گے اور آج اسمبلی میں ہم نے جب ریز کیا تو آپ اس شیر علی جن کا کردار آپ ساری دنیا جانتی ہے، سارا پاکستان جانتا ہے، فیصل آباد کے لوگ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ کس ٹائپ کے انسان ہیں۔ وہ انہوں نے الٹی سیدھی باتیں پھر کی ہیں اس ایوان کے اندر کہ یہ طریقہ کار ہے، وہ طریقہ کار ہے۔ جب طریقہ کار جو بھی تھا، یہ آپ کے سامنے میں آپ کو فارم دکھاتا ہوں، یہ فارم اور ٹریکنگ نمبر دکھاتا ہوں، کہ دیکھ لیں اور نادرا سے پوچھیں کہ آپ نے یہ ٹوکن دیا تھا نہیں دیا تھا۔ ہم نے اس پہ احتجاج کیا اور ہم احتجاج کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ آج نادرا آفس کراچی میں بہت بڑا احتجاج ہو رہا ہے اور حکومت نے اگر یہ بات نہ مانی اور کارڈ ایشو نہیں کیا جو بنیادی اور آئینی حق ہے کسی پاکستانی کا، جب پاکستان میں رہتا ہو یا پاکستان سے باہر رہتا ہو، یہ آئینی اور قانونی حق ہے ایک پاکستانی کا، اس حق سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، اس حق کو کوئی روک نہیں سکتا۔ ہمارے پاس آئینی اور قانونی راستے کھلے ہوئے ہیں۔ ایک حکومت نوشتہ دیوار پڑھ لے، دوسری پارٹیاں روڈ پہ ہیں اور اگر ساری پارٹیاں روڈ پہ آ گئی اور یہ فرعون بن گئے، ہمارے قائد نے سکھایا ہم کو طاقت کو ہتھیار خدا بندی سمجھو، اس کو پا کے فرعون نہ بن جاؤ، یعنی کہ جتنا پھلدار درخت ہوتا ہے وہ نیچے جھک کے ملتا ہے، لیکن یہ اپنی انا کے خول سے باہر نہیں آتے۔ اور وزیر داخلہ وہ گرمی پہ قائم ہے، وزیر داخلہ کو شاید یہ علم نہیں ہے کہ حکومتیں آتی رہتی ہیں، حکومتیں جاتی رہتی ہیں، وہ عمل کر کے جہاں پہ جب سیٹ میں نہ ہو تو آپ کو کوئی عزت سے سلام کرے، عزت سے بات کرے۔ شناختی کارڈ کو ایشو کرنا ان کا بنیادی حق ہے، ہمارا بنیادی حق ہے، ہمیں وہ ملے۔ قائد کے کروڑوں چاہنے والے ملک میں اور بیرون ملک میں ہیں، آپ ان کو غصوں کو آواز نہ دیں، احتجاج کو آواز نہ دیں۔ آج کراچی میں نادرا آفس کے باہر میرا شہر روڈ پہ بہت بڑا احتجاج ہے، ہم بھی احتجاج کریں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ رشید گوڈیل میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے کہ قائد تحریک ایم کیو ایم الطاف حسین کو شناختی کارڈ کا اجرا کیا جائے۔